बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दौलत की बारिश चाहते हो तो ये वजीफा जरूर करो। जब इंसान समझ जाता है कि कोई ख्वाहिश अधूरी नहीं रहती, कि थामने वाला अल्लाह है, अकल को ख्वाहिश पर फजीलत हासिल है, क्योंकि अकल ज़माने को तुम्हारे हाथों में दे देती है, जबकि ख्वाहिश तुम्हें ज़माने का गुलाम बना देती है। मोहतरम नाजरीन, इन कलमात का वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को और तमाम परेशानियों को दूर कर देगा और आपकी हर हाजत को पूरा कर देगा। ये वजीफ़ा रिज़्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रिब है, और जिस भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे और इन कलमात को पढ़ेंगे, आपका मकसद अल्लाह के फजल व करम से पूरा हो जाएगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मतियों के लिए कई तरह से रहमतों और वुसअतों के दरवाजे खोले हैं। हदीस मुबारक में बज़ाहिर छोटी छोटी नेकियों पर बड़े बड़े सवाबों की बिशारतें हैं। इस तरह कई ऐसे आमाल हैं कि जिनका सवाब तो है ही, साथ में रिज्क में वुसअत, बरकत और कुशादगी भी मिलती है। अल्लाह ताला इस वजीफे की बरकत से ऐसे असबाब पैदा कर देगा कि आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी और हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस वजीफे के कमालात देखकर आप लोग खुद हैरान हो जाएंगे। गैब से दौलत वाले हाथ आपके पास आ जाएंगे। ये मुजर्रिब वजीफा है। अगर चाहते हो कि करोड़ों रुपए की बरसात हो जाए, इतनी बरकतें नाजिल हो जाएंगी घर के अंदर, इतनी आपको दौलत मिल जाएगी, इतनी आप लोगों को शोहरत मिल जाएगी, आपके पास पैसे ही पैसे होंगे, इतनी दौलत आपके पास आएगी कि आप लोग समझ नहीं पाओगे ये पैसा कहाँ से आ गया। मोहतरम नाजरीन सामीन, आजकल पैसा हर इंसान की ज़रूरत है। पैसे ना हो तो ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। बंदा हर वक्त परेशानियों में रहता है कि अखराजात कैसे और कहाँ से पूरे करें। ये वजीफ़ा आप लोग लाजमी कीजिएगा। अपने मुश्किल दिनों में, अपनी परेशानियों के दिनों में इस वजीफ़े को लाजमी पढ़ लीजिएगा। ये वजीफ़ा करने से इंसान की बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाएगी। बड़ी से बड़ी आपकी हाजत हो, बड़ी से बड़ी मुरादें हो, बीमारियां हो, तकलीफें हो, दुख हो, बे औलादी हो, रिज्क बंद हो चुका हो, कारोबार बिल्कुल ना हो, तो ये वजीफा आप लोग एक मर्तबा जरूर करके देखें। हर परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। अगर कर्जदार परेशान कर रहे हैं तो इसके लिए भी ये वजीफा आप लोग लाजमी करें। बेहद आसान वजीफा है। मोहतरम नाजरीन और सामाईन, अल्लाह पाक जब करम करता है तो इंसानी अकल दंग रह जाती है, और मौजज़ा करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। बस हमें हर नेमत पर शुक्र अदा करना चाहिए। इस वजीफे की बरकत से कामयाबी आपके कदम चूमेगी। कोई शख्स ऐसे इंसान के पास भी जाए जो बरसों से इसकी बात ना मान रहा हो, तो वह शख्स इन कलमात के जरिए इसका मुती और फर्मा बरदार हो जाएगा। तो आज इन बहन भाइयों के लिए बहुत ही ख़ास तोहफा पेश खिदमत है। अल्लाह ने हमें मौका दिया है कि आप सब अल्लाह ताला के सामने हाथ उठाकर अल्लाह ताला से ही ये सारी चीज़ें मांग लें। मोहतरम नाजरीन, सुबह फजर की नमाज के फ़ौरन बाद ही ये एक तस्बीह पढ़ लें, लेकिन इस तरीके से, जिस तरीके से आपको बता रहे हैं, इस तरीके से पढ़ेंगे तो मुश्किलात और परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। तंग दस्ती, गुर्बत और पसमानदगी सब कुछ भाग जाएंगी। इस तस्बीह की इतनी बरकतें और फजीलतें हैं कि इसे पढ़ने वाले से अल्लाह पाक बहुत ही जल्द राज़ी हो जाता है, और जब अल्लाह पाक किसी इंसान से राज़ी हो जाता है तो फरिश्तों से फरमाता है कि मेरे इस बंदे के अगले पिछले तमाम गुनाहों को मिटा दो और इसकी हर जायज़ हाजत और मुराद और ख्वाहिश को पूरा कर दो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरो बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना। आप फरमा रहे थे, जब तुम मुअज्जिन को सुनो तो इस तरह कहो जैसे वो कहता है, फिर मुझ पर दरूद भेजो, क्योंकि जो मुझ पर दरूद भेजता है इस पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। फिर अल्लाह ताला से मेरे लिए वसीला मांगो, क्योंकि जन्नत में ऐसा एक ही मकाम है जो अल्लाह के बंदों में से सिर्फ एक ही बंदे को मिलेगा, और मुझे उम्मीद है वो मैं हूँ। चनांचा जिसने मेरे
لیے وسیلہ طلب کیا، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی۔ اور کافی لوگ ایسے بھی ہیں جو مختلف وظیفے کر کے تھک چکے ہیں، لیکن پھر بھی ان کو کامیابی نہیں ملتی، یا ان کے راستے میں اسی طرح کی رکاوٹیں ہیں، اسی طرح کی بندشیں ہیں۔ ان کے لیے بھی یہ عمل ہے اور وہ اس وظیفے کو کر لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک معجزہ کریں گے اور ان کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ ایک روایت کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں صبح کے وقت، شام کے وقت اور رات کو بستر پر سوتے وقت یہ کلمات ادا کروں: اے اللہ، آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والے، غیب اور حاضر کو جاننے والے، تو ہر چیز کا پروردگار ہے اور مالک ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں۔ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے نفس کے شر سے، شیطان کے شر سے اور اس کے شرک سے، اس بات سے کہ میں اپنے نفس پر برائی کا ارتکاب کروں یا کسی مسلمان سے برائی کروں۔ جب کوئی بندہ اپنے اللہ تعالیٰ کو سچے دل کے ساتھ پکارتا ہے، سچے دل سے تسبیح پڑھتا ہے، تسبیح پر اس ذات پاک کا نام لیتا ہے، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ میرا اللہ اس کو عطا نہ کرے۔ اس عمل کو کر لینے سے اللہ پاک کی اتنی کرم نوازی ہوگی کہ اس کی نسلیں ہی دولت سے مالا مال ہو جائیں گی۔ محترم ناظرین، اب ہم وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ جب بھی صبح اٹھو، آپ اس تسبیح کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں۔ اس کے بعد احتیاط یہ ہے کہ مرد، عورت، بچہ، بوڑھا اس عمل کو بآسانی کر سکتا ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں۔ عورتیں اس کو خاص ایام میں بھی کر سکتی ہیں، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن نہ کریں تو بہتر رہے گا۔ اس عمل کو کہیں بھی بیٹھ کر کیا جا سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ جگہ صاف ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، پھر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ یہ اس عمل کا لازمی حصہ ہے، آپ نے اچھی طرح پڑھنا ہے، یہ ایک ہی بار شمار ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے اول اور آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر وقت تھوڑا ہے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی 3 مرتبہ پڑھ لے، لیکن درود ابراہیمی کی برکت اور فضیلت زیادہ ہے تو کوشش کریں کہ ہمیشہ درود ابراہیمی ہی پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ کو جب بھی پکاریں، اس اسماء الحسنہ کے ساتھ پکاریں، ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ دعا جلد قبول کرتا ہے۔ سورہ اعراف میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور سب اچھے نام اللہ ہی کے لیے ہیں، سو اسے انہی ناموں سے پکارو اور چھوڑ دو ان کو جو اللہ کے ناموں میں کجروی اختیار کرتے ہیں، وہ اپنے کیے کی سزا پا کر رہیں گے۔ محترم ناظرین و سامعین، وہ کلمات یہ ہیں جن کو پڑھنا ہے، جس کا وظیفہ کرنا ہے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ آپ نے ایک تسبیح 100 مرتبہ مکمل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یا رزاق یا رزاق یا رزاق 100 بار پڑھیں، پھر سورہ اخلاص 7 بار پڑھیں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کے بعد 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں، آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے خوب دعا کرنی ہے، اپنی پریشانی بتانی ہے۔ اللہ پاک بہت عطا کرنے والا ہے اور وظیفے کی برکت سے آپ کو زیادہ عطا فرما دے گا۔ یہ جو عمل آپ کو بتایا ہے، اس کی بدولت اللہ پاک کا جو صفاتی نام بتایا ہے، اس وقت اللہ پاک کی فوری مدد آ جائے گی۔ یہ انتہائی مجرب وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ کرنے کے بعد رب کریم آپ کے اوپر رحمتیں فرمائے گا۔ محترم ناظرین و سامعین، وہ زندگی کے جو ہم اللہ کے فرمان اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزاریں گے، بس وہی زندگی اور اس میں کیے گئے اچھے اعمال ہی ہمارے کام آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سنو، اللہ سے اچھی امید رکھو، وہ آپ کی پریشانیوں کو سکون میں بدل دے گا۔
دعائیں ہمیشہ کیا کرو، کبھی مایوس نہ ہوا کرو، کیونکہ جو کام آپ کو ناممکن لگتے ہیں وہ دعائیں ان کو ممکن کرنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے، پرسکون اور صحت مند زندگی عطا فرمائے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔